अस्सलाम वालेकुम भाईजान, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। आज कुरान अंदाज़ी निकाल रहे हैं। पिछले दफ़ा दस्तगीर भाई की निकली थी और दोस्तों के कमेंट थे। जो दोस्त कमेंट करते हैं, फॉलो करते हैं हमें, तो उनके नाम हमने ये लिख दिए हैं। ये तकरीबन 37 नाम है। पिछले दफ़ा 40 नाम था, 3 नाम और कम हो गए हैं क्योंकि जो लोग कमेंट कर रहे हैं, जुड़े हुए हैं, उन्हीं के नाम लिखे हैं। फेसबुक, टिकटॉक, यूट्यूब और जो लोग एक दो कमेंट करके तो साइड पे हो गए, उनके हमने नाम नहीं लिखे। पिछली दफा मैंने एक पर्ची निकाली थी, पहली पहली, तो जो नाम निकला था उसकी कमेंट निकल गई थी। तो दोस्तों ने बोला नहीं, आप ऐसा करें, सब के नाम पढ़ें ताकि लोगों को पता चले जो लोग जुड़े हुए हैं उनका नाम आपने लिखा है या नहीं लिखा। तो आज जो आखिरी आखिरी पर्ची होगी ना, वही खुश किस्मत होगा, उसी की कमेंट निकलेगी। मैं सबके नाम अभी पढ़ते जाऊंगा, अपना नाम सुनते जाओ। और इंशाल्लाह बाकी जो है, पिछली दफा मैंने 2000 रुपया गिफ्ट किया था लियाकत भाई को, तो जो 2000 के इस दफा मैंने 3 गिफ्ट लगाने हैं। ये मार्च है ना, अप्रैल का जो है एक गिफ्ट पट होगी और 3 गिफ्ट होंगे जो लोग मेरी पूरी वीडियो वॉच करते हैं। अभी लोग कमेंट करते हैं, कमेंट करके चले जाते हैं, पूरी वीडियो वॉच नहीं होती है। तो इस दफा जो है एक सिर्फ पट निकाल रहे हैं क्योंकि मैंने कंप्यूटर में पूरा चेक किया है, लोग जो हैं वॉच पूरी वीडियो नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए 2000 वाला गिफ्ट किसी को नहीं मिलेगा इस दफा। 2000 रुपए जो गिफ्ट करते हैं, अगले महीने जो बंदा 20 वीडियो पूरी वॉच करेगा, 5 मिनट वाली है, 6 मिनट वाली, तो उनको जो है 2000 रुपया कैश गिफ्ट किया जाएगा। 3 गिफ्ट होंगे, यानी कि 6000 रुपया कैश गिफ्ट होगा। और जो पट्टे हैं, तो वो वैसे कुरानंदाजी 20 वीडियो पे 20 कमेंट चाहिए। क्राइटेरिया थोड़ा 5 कमेंट बढ़ा दिए हैं अभी, क्योंकि ये तीसरी कमेटी होगी अप्रैल वाली। तो अभी बिस्मिल्लाह शुरू करते हैं। जिनके नाम है वो मैं आपको बताता जाता हूँ, और जो आखिरी आखिरी बचेगा ना, तो उसी की जो है पेट निकलेगी। तो आप जो है वीडियो पूरी वॉच किया करें और सब्सक्राइब भी किया करें। जो दोस्तों के हैं, जो दोस्त हैं, उनको बताया करें भाई इधर गिफ्टिंग होती है इस चैनल पे। और कमेंट भी किया करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट किया करें, दो दो तीन तीन कमेंट एक एक वीडियो पे किया करें। जो लियाकत भाई हैं, जैसे वो करते हैं ऐसे ही करते रहा करें। अल्लाह पाक बेहतर करे। मैं अभी जो है पहला नाम शुरू करता हूँ। जो आखिरी नाम होगा उसकी कमेटी निकलेगी। पहला है जी इरफान शाहिद। इरफान शाहिद है, जो कमेंट हमें करता है, बहुत अच्छा है और जुड़ा हुआ है हमारे चैनल के साथ। दूसरा है लियाकत अली। लियाकत भाई ने जिन्होंने पिछले दफा गिफ्ट निकला है, ये भी साढ़े ना जुड़े हैं। सब तो ज्यादा कमेंट इस वीवर भाई, वीवर देने मेरे चैनल देते हैं। दूसरा भाई है मुंतजिर अली। मुंतजिर भाई ने ये भी कमेंट करते रहते हैं, यूट्यूब फेसबुक देते। तीसरे भाई ने फियाज हुसैन। फियाज हुसैन भी कमेंट जड़ा फेसबुक ते ध्यान देना। ते तीसरे जड़े ने मोहम्मद यार, ये क्या नाम लिखा हुआ है, मुजम्मिल, ये नाम क्या लिखा है? मोहम्मद असलम। मोहम्मद असलम, हाँ, मोहम्मद असलम। ये मोहम्मद असलम, ऐसे ऐसे दी समझ नहीं आनी पे। मोहम्मद असलम ये भी बड़े अच्छे ने, यूट्यूब दे तो बहुत जबरदस्त कमेंट कर रहे ने। ते ये जनाब दावत इस्लामी, ये भी कमेंट करते रहते ने। अच्छा जी, ये है कैसर अब्बास। कैसर अब्बास भी कमेंट करते रहते ने, नाल दे नाल मैं मिक्स भी कर रहा हूँ। अच्छा, उस तो बाद जी गुलाम बास। गुलाम बास भाई ने, नहीं गुलाम बास नहीं, गुलाम मुंतजिर। गुलाम मुंतजिर है ना, गुलाम मुर्तजा। हाँ, गुलाम मुर्तजा।
ਗੁਲਾਮ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਇਹ ਵੀ ਕਮੈਂਟ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ YouTube ਤੇ ਵੀ ਹਨ ਇਹਦੇ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਵੀਵਰ ਨੇ ਜ਼ੈਨ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। नूराज जहाना नूराज आइडियों के इस तरह के नंबर हैं जो नाम भी अच्छे से नहीं पढ़ा जाना। जहाना नूराज है, पता नहीं इसका क्या मतलब है, क्या नाम है। और है जी गुलाम अब्बास, ये है गुलाम रब्बानी साहब इन ये जनाब इन ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਵੀ ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੁੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਜਨਾਬ ਫਿਆਜ਼ ਖਲਕ ਮੀਆਂ ਅਲੀ ਦੇ, ਇਹ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੇ ਵੀਵਰ ਨੇ, ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਵੀਵਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਮੈਂਟ ਕਰਦੇ, ਲਿਆਕਤ ਭਈ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਫਿਆਜ਼ ਖਲਕ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਜੀ ਤਸਵਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਕਮੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। अच्छा उस तो बाद है जी गुलाम बास है जी, ये पता नहीं केड़ी जगह था, लेकिन ये कि इस महीने च जुड़े साढ़े नाल। ये जी इफ्तार खान सिहर, ये टिकटॉक दे सब्सक्राइबर ने और बहुत अच्छे कमेंट करते रहंदे माशाल्लाह। उस तो बाद जी यही अहमद अली वटू माशाल्लाह, ये भी इस महीने साढ़े नाल जुड़े ने और इन्होंने बहुत अच्छे कमेंट आ रहे हैं। उस तो बाद जनाब मोहम्मद नवीद ये बहुत अच्छे पुराने सब्सक्राइबर भी ने, कमेंट भी बहुत अच्छे करते हैं। उस तो बाद जनाब ये हैं जी कारी जिया साहब ने, ये भी बहुत अच्छे ज़्यादा कमेंट करते हैं माशाल्लाह, ये इस महीने तो बहुत इन्हें कमेंट किए हैं। दूसरा जी रियाज हुसैन राजा, ये माशाल्लाह ये 2 महीना तो जुड़े ने फेसबुक ते टिकटॉक ते, इन्हों के कमेंट आते रहते हैं माशाल्लाह जी। ये है जी सेठ अहमद, ये माशाल्लाह ये इस महीने जुड़े ने, इन्हों के भी अच्छे कमेंट आते हैं। अच्छा जी ये हैं जी क्रिकेट लवर साहब के भी बहुत अच्छे कमेंट आते हैं। इसी तरह जुड़े रहो ताकि। अच्छा जी ये उस तो बाद है जी ले यार मुजम्मिल, अच्छा जी ये जी कमेंट है जी, पता नहीं यार कमेंट के विच क्या लिखा है। मुजम्मिल हाँ दस्तगीर ये दस्तगीर दी जना पर्ची ने जना पिछले दफा गिफ्ट निकला है। ये है मुनव्वर अब्बास ने, ये बहुत अच्छे कमेंट करते हैं माशाल्लाह, ये जुड़े हैं। या इब्राहिम, ये जी इब्राहिम भाई ने, ये भी बहुत अच्छे ने, टिकटॉक पे फेसबुक पे कमेंट करते रहते हैं माशाल्लाह। ये जी मोहम्मद नदीम मुंडा, ये भी बड़े अच्छे कमेंट करते रहते हैं माशाल्लाह। उस तो बाद जनाब ये है जी मोहम्मद तुफैल, माशाल्लाह बहुत अच्छे कमेंट करते हैं। इसी तरह जुड़े रहिएगा, एक ना एक दिन ज़रूर नाम आएगा। ये इमरान साहब ये भी बहुत अच्छे ने, फेसबुक टिकटॉक के उत्ते इन्होंने कमेंट आते हैं माशाल्लाह। बाकी जेड़ा ने ये वकार भाई ने, इन्होंने यूट्यूब के उत्ते कमेंट आते हैं माशाल्लाह बहुत अच्छे ने, ये 2-3 महीना तो जुड़े हुए हैं साढ़े नाल।
دوسرا نے جناب مختار امان، ماشاءاللہ مختار امان بھی بہت اچھے نے، یہ جن یوٹیوب تے بہت اچھے کمنٹ کر دیں ماشاءاللہ، یہ بہت ٹائم دے جڑے ہیں سارے نال، انشاءاللہ ایک نہ ایک دن ان کا بھی نام آئے گا۔ یہ جناب محترم زاہد حسین نے، انہوں نے بھی بہت اچھے کمنٹ آندے رہنے نے ماشاءاللہ۔ یہ ہی بھی جناب یہ ہے مرزا انصاری، مرزا انصاری، یہ ماشاءاللہ یہ بھی بہت اچھے کمنٹ کر دیں، کیونکہ انصاری جو ہیں انڈیا دے وچ ہیں، یہ کوئی انڈیا جو ہے ممکن۔ یہ جو ہے محمد سلیم بھی ماشاءاللہ یہ ہونی جڑے نے ساڑے نال، اور انہوں نے بھی کمنٹ ماشاءاللہ آ رہے ہیں، انہوں کا نام قرآن اندازی شامل کیتا گیا ہے۔ اس تو بعد جناب زبیر محمد، ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھے کمنٹ آندے پے نے، زبیر محمد جڑے نے یوٹیوب دے تے جڑے رہندے نے ساڑے نال ماشاءاللہ۔ دوسرا جناب ہے جی یہ پیرو ٹاکشو، پتہ نہیں یہ کون سا نام ہے، یہ آئی ڈی کا نمبر ہے پیرو ٹاکشو، یہ یوٹیوب کے کمنٹ آتے رہتے ہیں بہت اچھے ہیں۔ ابھی 2 پرچیاں رہ گئے ہیں، کون خوش نصیب ہے؟ اچھا جی یہ ہے جناب میسم رضا شاہ، ماشاءاللہ یہ بھی بہت اچھے ہیں، انہوں نے فیس بک تے کمنٹ آنے نے۔ اچھا جناب یہ ہے جناب کڈز 216، یہ بھائی نے جڑے کہندے نے جڑا ساراں تو زیادہ کمنٹ کرے انہاں نوں تساں جڑا ہے قرآن اندازی شامل کرنا ہے، اور جنہاں دے بالکل جڑے ہیں انہاں دے نام لکھنے، باقیاں دے نام نہیں لکھنے ماشاءاللہ۔ یہ آخری پرچی ہے، یہ جس کا بھی نام نکلے گا یہ اس کو گفٹ جائے گا ماشاءاللہ۔ یہ کون ہے ہمارا خوش نصیب؟ یہ ہے جناب نبی ولاگز، یہ نبی ولاگز ہے، اس کا جناب آج 31 مارچ ہے، اس کا یہ گفٹ نکلا ہے۔ تو جہاں بھی ہے نبی ولاگز، یہ ہمارے نمبر دیے گئے ہوئے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں گے انشاءاللہ آپ کا جو گفٹ ہے وہ آپ کو جو ہے بھیج دیں گے، اللہ پاک خیر کرے۔ باقی جو ہے آپ جڑے رہو، اگلی جو اپریل کی ہیں اس میں 6,000 روپیہ نکلے گا، 6,000 میں 2,000 کر کے سب کو دیں گے، 3 قرآن اندازی میں جو شامل ہوں گے، جو زیادہ سے زیادہ واچ کریں گے ہماری ویڈیو کو، ہم کیونکہ کمپیوٹر میں دیکھتے ہیں کس نے واچ کیا، کس نے سکپ کیا ہے، کس نے جو ہے کمنٹ کر کے چھوڑ دیا پوری ویڈیو، کس نے دیکھی ہے کس نے نہیں دیکھی ہے، تو ہم جو ہے وہ دیکھیں گے جو 3 ممبر رہیں گے، یعنی کہ 2,000 2,000 2,000 کے 3 ہوں گے انعام، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ 2,000 انعام ہوگا۔ قرآن اندازی میں ایک پٹ ہوگی سفید کلر کی، ٹھیک ہو گیا۔ آپ کو ماشاءاللہ ڈی ڈی پی کی اوریجنل جو میری اپنی بریڈ ہے، میرے اپنے جو بریڈ کے بچے ہیں میں وہی دیتا ہوں، منڈی سے لے کے نہیں دیتا ہوں، تو آپ ضرور جڑے رہیں اور زیادہ سے زیادہ واچ کیا کریں اور زیادہ سے زیادہ کمنٹ کیا کریں، کیونکہ ہم چیک کرتے ہیں۔ اور اس دفعہ جو ہے اچھا جو ہماری 30 کی 30 ویڈیو واچ کرے گا پوری کی پوری، ان کو ہی انعام وہ 2,000 روپیہ میں، فرسٹ انعام 2,000، سیکنڈ انعام 2,000، تھرڈ انعام 2,000 روپیہ، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ 3 انعام جو ہیں یہ اینڈ پہ جو واچ کریں گے نا ان کو دیا جائے گا، دیکھیں گے کون خوش قسمت رہے گا جن کو 2,000 روپیہ گفٹ ہوگا، اور جو پٹ ہے وہ جیسے ابھی قرآن اندازی کی ہے ایسے قرآن اندازی کرتے رہیں گے، اور زیادہ سے زیادہ آپ جڑے رہیں انشاءاللہ، اللہ پاک خیر کرے۔ تو باقی نبی ولاگز والا جو ہے وہ رابطہ کرے ہمارے ساتھ، پھر ان کے انشاءاللہ پھر جو گفٹ ہے اس کو پھر دیا جائے گا۔ بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھو اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرو اور لائک فالو کمنٹ دبا کے کرنے ہیں، اوکے جی۔ ابھی اس لیے نام سب کے لیے ہیں کہ آپ کو معلوم پڑے کہ سب کا نام لکھا جاتا ہے۔ اچھا کچھ لوگ ہوتے ہیں مجھے واٹس ایپ پہ نا کالنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ہمارا نام لکھنا، دیکھو ہم نے کمنٹ دیکھنے ہیں، ہم بندے کی نہ تو صورت دیکھے، نہ ہم نے یہ دیکھنا ہے بندہ کدھر بیٹھا ہوا ہے۔ جو
آدمی ہمیں جو بندہ ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے، کمنٹ کر رہا ہے، لائک کر رہا ہے، ہم نے اس کو جو ہے نا وہ گفٹ کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. چاہے رشتہ دار ہے، چاہے باہر کا آدمی ہے، ہم کسی کو نہیں دیکھتے، ہم صرف کمنٹ دیکھتے ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری جو ویڈیو ہے کون واچ کر رہا ہے. جو 6,000 روپیہ ہے، تین کی فرسٹ سیکنڈ تھرڈ تین انعام ہے، تو 2,000 روپیہ انعام ملے گا. ان کا جو ہے وہ ویڈیو جو واچ زیادہ کریں گے وہ ان کو ہی مل سکتے ہیں، اور کمنٹ بھی کریں گے. اور دوسرا یہ جو ہے یہ کمنٹ کے اوپر ہے. اس دفعہ کریٹ ایریا جو ہے 20 کمنٹوں پہ ہے. جو 20 کمنٹ کرے گا 20 ویڈیو پہ، یا کمنٹ زیادہ کرے گا، 20 ویڈیو پہ کمنٹ ضروری ہے، تو ان کو جو ہے قرآن اندازی میں شامل کیا جائے گا. بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا اور سپورٹ کا. آپ ویڈیو پوری واچ کیا کریں.